बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सना जावेद की उमैर जसवाल से तलाक क्यों हुई और शोएब मलिक से शादी क्यों हुई? पहली बार सना जावेद ने एक चौंका देने वाला बयान दिया है और कह लीजिए कि एक अपने शौहर के लिए पैगाम भी पोस्ट किया है। अपनी एक बहुत ही करीबी दोस्त के साथ कुछ बातें उन्होंने कुछ लम्हात में शेयर की और उनकी दोस्त ने ये मुनासिब समझते हुए कि ये शायद एक ऐसा लम्हा है कि उनका साथ दिया जाना चाहिए, उन्होंने कुछ बातें जो है वो शेयर की हैं एक शोबिज़ जर्नलिस्ट के साथ और ये चीज़ें जो है कुछ हम तक पहुंची हैं और हो सकता है आने वाले दिनों में आप एक इंटरव्यू भी देखेंगे, वो सना जावेद का तो नहीं होगा लेकिन उनकी एक दोस्त का होगा और जिसमें वो सना कितनी अच्छी हैं और सना के साथ क्या कुछ होता रहा वो बताएंगी। एक्सपेक्ट किया जा रहा है लेकिन सना जावेद जो है वो भी आने वाले वक्त में किसी भी वक्त इसके ऊपर गुफ्तगू कर सकते हैं, लेकिन चूंकि जितना ज्यादा बैकलैश आया है और जितना ज्यादा उनको इस वक्त क्रिटिसाइज किया जा रहा है तो बहुत जल्दी जो है मीडिया पर इन जवाबों के साथ नहीं आएंगी। लेकिन एक इंटरव्यू जो है वो लाइन अप कर लिया गया है शोएब मलिक और सना जावेद का इकट्ठे, जिसमें ये दोनों जो है ये शादी किन हालात में हुई ये अनकरीब आप तक ये शेयर करेंगे, किस तरह से ये एक दूसरे के करीब आए। शायद अपने स्पाउसेस के बारे में वो उस तरह से बातें ना करें, आई मीन एक्स स्पाउसेस के बारे में कि उनके साथ उनके मामलात क्या रहे, लेकिन ये दोनों कैसे करीब आए, ये ताल्लुक कितना लेजिटिमेट है, ये ताल्लुक कितना एक शरई है, इसके ऊपर वो आपको गुफ्तगू करते हुए बहुत ही करीब नजर आएंगे और एक बड़े चैनल पर बैठे नजर आएंगे। उस चैनल का मैं नाम इसलिए नहीं ले सकती क्योंकि उसी चैनल के जो जर्नलिस्ट है उन्होंने मुझे कहा है कि ये आप अभी नहीं बताएंगी क्योंकि चीजें जाहिर सी बात है कुछ ऐसी होती हैं, कुछ इदारे की पॉलिसीज होती हैं, तो एनीवे मैं इसके ऊपर अभी बात नहीं करूंगी। लेकिन मैं आपको वो बातें जो मुझ तक पहुंची हैं इनडायरेक्टली वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। एक तो सना जावेद का एक पोस्ट आई है जिसपे लोग जो है कह रहे हैं कि बड़ी बेशर्मी के साथ, बड़ी ढिठाई के साथ देखिए किस तरह की बातें कर रहे हैं, किस तरह की तस्वीरें शेयर कर रहे हैं। अभी जो सानिया मिर्जा है उनका गम ताज़ा है और ये इस तरह की तस्वीर शेयर करके उनके ऊपर जख्मों पर नमक जो है नमक पाशी कर रहे हैं। तो ये चीजें जो है सोशल मीडिया के ऊपर कही जा रही है। लेकिन देखिए अब उन्होंने शादी कर ली, अब शादी की तस्वीरें जो है इन्होंने लगा दी, लेकिन उसके बाद बार बार शादी की तस्वीरें शेयर करना, अब उनकी नई तस्वीर भी जो है वो सामने आ रही है, उनका पूरा जो वेडिंग का फोटो शूट है वो सामने आ रहा है। तो ऐसे में सना जावेद ने अपने शौहर के लिए यानी कि शोएब मलिक के लिए एक पैगाम जो है वो शेयर किया और उसमें बेसिकली शोएब मलिक जो है वो बांग्लादेश का शहर है मीरपुर, वहां पर प्रीमियर लीग खेलने में मसरूफ है। तो सना ने ये कह रहे हैं कि उनका पहला पैगाम है शादी के बाद जो उन्होंने पब्लिकली लोगों के साथ शेयर किया है, ये जानते हुए भी कि बड़ा लोग इसके ऊपर क्रिटिसाइज करेंगे जो कि लोग कर रहे हैं। उसमें उन्होंने कहा कि माशाल्लाह मुझे आप पर फख्र है क्योंकि T20 में उन्होंने 13,000 रन अपने मुकम्मल किए हैं, जिसके बाद सना ने ये पहला पैगाम जो है अपने शौहर के लिए पब्लिकली शेयर किया है। अब वो पैगाम जो उन्होंने पब्लिकली नहीं शेयर किया और किस तरह से उनकी शादी जो है खतरे में पड़ गई है, जरा मैं वो चीजें आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले तो उनकी उमैर जसवाल से तलाक क्यों हुई और अलैदगी क्यों हुई, तो कुछ चीजें जो मेरे साथ शेयर की गई हैं जो आप अनकरीब मैंने जैसा कि कहा कि चैनल्स के ऊपर सुनेंगे। बेसिकली उमैर जसवाल के साथ कंपैटिबिलिटी नहीं थी। एक बड़ी ही तूफानी इश्क था जो हुआ और तूफानी इश्क के नतीजे में उनकी शादी हुई। शादी के शुरू के दिनों में बड़ी अच्छी अच्छी तस्वीर और सब कुछ वो चलता रहा, लेकिन ये मामला जो है ये ज्यादा देर तक नहीं चल पाया और उसके बाद इनके दरमियान इख्तलाफात जो है वो शुरू हो गए, पर्सनालिटी क्लैशेस आ गए और देखिए कोई खास बात नहीं होती है, कुछ मामलात ऐसे भी होते हैं कि कुछ शिकायत सना जावेद को भी अपने शौहर से थी, एक्स हस्बैंड से थी। अब ये चीजें जो है ये सामने आएंगी, आपको आने वाले दिनों में पता लगेगा, जिसमें शायद उनकी कोई कैरेक्टर असैसिनेशन तो नहीं की जाएगी लेकिन कुछ ऐसे मामलात थे उमैर जसवाल की तरफ से उनको इग्नोर किया जाना, उमैर जसवाल जो है उनकी इनके साथ एक कंपैटिबिलिटी ना होना, कुछ उनके नेचर और उनके रवैये में कुछ ऐसे क्लैशेस थे कि इनके दरमियान दूरियां होना शुरू हो गई थी। इसी दौरान में जब उन्होंने शोएब मलिक के साथ उनका एक मिलना जुलना हुआ, जैसा शोएब मलिक जो है वो बहुत शौकीन है एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से, उनके बड़े ताल्लुकात हैं, बड़े लोगों से ताल्लुकात हैं, तो वो क्रिकेटर लेकिन जो एंटरटेनमेंट की इंडस्ट्री है उसमें उनके बहुत दोस्त हैं, बेतहाशा दोस्त हैं, और चाहे वो ड्रेस डिजाइनर्स हों, चाहे वो मेकअप आर्टिस्ट हों, चाहे वो अदाकाराएं हों, अदाकार हों, उनके साथ उनकी बहुत दोस्तियां हैं। तो ऐसे में जब इनकी और उमैर की मुलाकात शोएब की मुलाकात हुई जीरो पाकिस्तान में और वहां पे इनके दरमियान
درمیان گیمز اور ہنسی مذاق، اور آہستہ آہستہ ثنا جاوید کو ایسا لگنا شروع ہوا کہ ان کی اور شعیب کی جو نیچر ہے وہ بہت ملتی ہے. وہاں سے شعیب جو ہے وہ بھی اپنے گھر کے معاملات میں کچھ غم زدہ تھے، کچھ غم کھائے ہوئے تھے. یہاں پر یہ بھی اپنے گھر کے معاملات میں کچھ غم اور تکلیفیں اٹھائے ہوئے تھی بقول ان کی دوست کے. اور پھر یہ دونوں جو ہے یہ آہستہ آہستہ ایک دوسرے کے قریب آنا شروع ہوئے. یہاں تک کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ARY میں ہی کچھ جان پہچان والے کچھ لوگ ہیں، کچھ ایسے لوگ جو کہ اس شو میں باقاعدہ موجود ہوتے تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب یہ وہاں پر ہوتے تھے تو اس وقت کوئی ایسی چیز انہوں نے نہیں دیکھی تھی جو ڈفرینٹ ہو، جو یہ دکھاتی ہو کہ ان کے درمیان کوئی افیئر چل رہا ہے. وہ کہتے ہیں ایسا بالکل بھی نہیں تھا، بلکہ وہاں پر جی تو پاکستان کے سیٹ پر اور بھی جو ایکٹر ایکٹریسز آتے تھے وہ آپس میں بڑے ان کی دوستیاں ہوتی تھیں، بڑا ہنسی مذاق ہوتا تھا، بالکل اسی طرح کا ہوتا تھا جس طرح کا ان کا ہے. لیکن آہستہ آہستہ وہ ہنسی مذاق اور وہ چیزیں جو ہے ان کی کمپیٹیبلٹی بہت زیادہ دکھائی دینے لگی. لیکن چونکہ دونوں ہی شادی شدہ تھے اس لیے کسی نے اس طرح سے سوچا نہیں. اب جو ان کے طرف سے باتیں اس وقت سننے میں آ رہی ہیں وہ یہی ہے کہ ثنا جو ہے ان کا معاملہ شعیب کے ساتھ، ان کی جو آپ کہہ لیجیے کلوز سرکلز ان کا جو معاملہ شعیب ملک کے ساتھ تھا وہ ان کے کلوز سرکلز کے مطابق وہ شعیب ملک کے ساتھ ان کی جو بھی افیلیشن تھی وہ ڈیولپ ہوئی تھی عمیر جسوال سے طلاق لینے کے بعد. جی ہاں، یہ اب کلیم کیا جا رہا ہے. آنے والے انٹرویو میں آپ یہ باتیں سنیں گے جس میں بتایا جائے گا باقاعدہ طور پہ کہ عمیر جسوال سے جب طلاق لینے کا ثنا جاوید نے فیصلہ کیا تو اس وقت دور دور تک شعیب جو ہے ان کی زندگی میں نہیں تھے. البتہ شعیب کے ساتھ ان کی ایک اچھی دوستی ہو گئی تھی، لیکن شعیب نے جب انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ طلاق لے رہی ہیں، یہ بات انہوں نے ایز اے فرینڈ شعیب کے ساتھ ڈسکس کی تھی، ان سے بات کی تھی اور شعیب نے پھر ان کو پروپوز کیا تھا. اس کے بعد یہ بہت بڑی خبر میں اس وقت آپ کو دے رہی ہوں جو کہ آپ آنے والے انٹرویوز میں سنیں گے کہ شعیب ملک سے شادی کا فیصلہ اپنے طلاق کے فیصلے کے بعد کیا تھا، نہ کہ یہ کہ شعیب ملک کو ان کی زندگی میں پہلے سے تھے اور ان کو دیکھتے ہوئے انہوں نے طلاق لی. کیونکہ اس وقت خبریں یہی گرم ہے کہ چونکہ وہ شادی کرنا چاہتی تھی شعیب ملک کی، اس لیے انہوں نے عمیر جسوال سے طلاق لی. تو ایسا نہیں ہے. ان کے مطابق، ان کے کلوز سرکل کے مطابق، آنے والے انٹرویو کے مطابق بھی یہ فیصلہ جو ہے یہ انہوں نے بعد میں لیا تھا. عمیر جسوال سے تو طلاق کا فیصلہ وہ پہلے کر چکی تھی. یہ میری خبر ہے، دیکھیے گا آنے والے وقت میں آپ کو کیا معلوم ہوتا ہے. البتہ جاتے جاتے آپ کو بتاتی جاؤں کہ کس طرح سے ثنا جاوید کی شادی اس وقت خطرے میں پڑ گئی ہے، کیونکہ وہ تمام ٹیرو کارڈ ریڈرز، علم جعفر رکھنے والے جنہوں نے ان کا باقاعدہ ذائچہ بنایا ہے، اور ان کے ذائچے کو دیکھتے ہوئے یہ چیز اب سامنے آ رہی ہے کہ چونکہ ثنا جاوید اور شعیب ملک کا ذائچہ جب ساتھ رکھ کے دیکھا جاتا ہے تو اس میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ دونوں طاقت کے پلڑے میں برابر ہیں اور دونوں برابر کے یعنی کہ ایکول لیول پر ہے. لیکن یہاں پر شعیب ملک جو ہے وہ ڈومینیٹ کرتے دکھائی دیں گے بنسبت اپنی پرانی شادی کے، جہاں پر دونوں میں طاقت کا توازن جو ہے وہ تو برابر تھا لیکن ٹکراؤ زوردار تھا، جس کی وجہ سے وہ شادی نب نہیں پائی. یہاں پر شعیب ملک چونکہ تھوڑا ڈومینیٹ کرتے دکھائی دیں گے تو یہ شادی جو ہے نپتی دکھائی تو دیتی ہے. لیکن موسٹلی جو علم جعفر نکالنے والے ہیں، علم جعفر کا علم رکھنے والے ہیں، ان کے مطابق اور ٹیرو کارڈ ریڈرز کے مطابق بھی یہ شادی 5 سے 6 سال تو چلتی دکھائی دیتی ہے. لیکن لانگ ٹرم شادی بھی آپ کہہ لیجئے کہ یہ شعیب ملک کی وجہ سے ہی زیادہ چلتی نہیں دکھائی دے رہی، چاہے آپ ان کی فطرت کہہ لیں یا ان کی نیچر کہہ لیں یا ان کی عادت کہہ لیں، یا ایک ان کو یہ بتایا گیا کہ وہ بہت زیادہ ایموشنلی ڈپینڈنٹ ہیں اور جب بھی ان کے ایموشنز کہیں بھی بریک ہوتے ہیں تو وہ کہیں اور راستہ ڈھونڈتے ہیں. شاید اس طرح کی کوئی ان کی نیچر ہے، تو اس وجہ سے بھی شاید آنے والے وقت میں وہ ثنا جاوید کے ساتھ بھی لمبا عرصہ ساتھ دکھائی نہیں دیتے. ہاں، ہو سکتا ہے کہ کہتے ہیں نا کہ دعاؤں سے بہت کچھ بدل جاتا ہے، تو کوئی شاید دعائیں ان کے کام آ جائیں. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. یہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب بھی کوئی بڑے بڑے سٹارز ان کی شادیاں ہوتی ہیں، کوئی بڑا موقع آتا ہے، الیکشنز ہوتے ہیں، کون صدر بنے گا نہیں بنے گا، تو ہمارے علم جعفر یا ستاروں کی معلومات رکھنے والے حضرات اور جو بھی ٹیرو کارڈ ریڈرز ہیں وہ بھی اس کے بارے میں بہت سی پیشن گوئیاں کرتے ہیں اور بہت سی ان میں سے صحیح ثابت ہوتی ہیں، بہت سی جو ہے وہ غلط بھی ثابت ہوتی ہیں. تو میں نے کہا یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لی کیونکہ ان کے مطابق کہ چند سالوں میں ہی ثنا جاوید اور شعیب ملک کی شادی بھی خطرے میں نظر آتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.